गर्मियों की एक शाम थी। सूरज काहिरा के नवाही रेगजारों पर अपनी आखिरी सुनहरी किरणें बिखेर रहा था। करीबी गांव अलनूर में एक नौजवान आरिफ दिन भर खेतों में मुशक्कत करके वापस लौट रहा था। उसके कपड़े पसीने और मिट्टी से अटे हुए थे, मगर चेहरे पर वही पुराना सवाल झलक रहा था। मैं इतनी मेहनत करता हूं, इबादत भी करता हूं, फिर भी सुकून और कामयाबी क्यों दूर है? गांव के अक्सर लोग खुशहाल हो चुके थे, मगर आरिफ अब तक गुर्बत की जंजीरों में जकड़ा हुआ था। हर दिन जैसे एक सा लगता था। इसी दौरान एक रात मां ने उसे नसीहत की कि बेटे, शहर के कदीम मजार पर एक दाना मुसाफिर आया है। लोग कहते हैं कि वो दुआ करे तो दिल का बोझ उतर जाता है। तुम भी जाकर उससे मिल लो, शायद तुम्हारे सवाल का जवाब मिले। फजर के वक्त आरिफ काहिरा की वादी में वाक़े उस पुराने मजार पर जा पहुंचा। सुबह का उजाला भी फैला नहीं था। फिजा में एक अजीब सी खामोशी थी। सहन में सफेद चादर ओढ़े एक बुजुर्ग बैठे थे, आंखें बंद, हाथ में तस्बीह और चेहरा ऐसा रोशन जैसे रोशनी अंदर से फूट रही हो। आरिफ ने झुककर सलाम किया। बुजुर्ग ने आंखें खोली और मुस्कुराकर जवाब दिया। आरिफ ने अपना दुख सुनाया। बाबा जी, मैं थक गया हूं, मेहनत करता हूं, इबादत करता हूं, मगर बरकत और सुकून मेरे नसीब में नहीं। कामयाबी मुझसे हमेशा दूर क्यों है? बुजुर्ग ने कुछ देर खामोशी इख्तियार की, फिर धीरे से बोले, बेटे, कामयाबी सिर्फ सोने और चांदी का नाम नहीं। असल कामयाबी एक राज है जो दुनिया वालों से छुपा हुआ है। अगर तुम सच में उस राज को पाना चाहते हो तो तैयार हो जाओ। ये रास्ता मुश्किल जरूर है, मगर अंजाम नूर से भरा होगा। आरिफ ने सर झुकाकर कहा, मैं तैयार हूं बाबा जी, मुझे रहनुमाई दें। बुजुर्ग ने तस्बीह एक तरफ रखी और कहा, पहला कदम यह है कि 3 दिन तक सिर्फ सच बोलना, ना झूठ ना बहाना, फिर वापस आना। गांव पहुंचकर आरिफ ने यह अहद निभाना शुरू किया। यहां तक कि जब किसी ने उससे पूछा, खेती कैसी रही, तो उसने बिला झिझक कहा, बारिश कम हुई थी, फसल कमजोर निकली। लोग हैरान हुए, कुछ ने तंज भी किया, मगर आरिफ ने सब्र से सच्चाई को थामे रखा। 3 दिन बाद वो दोबारा मजार पहुंचा। बुजुर्ग ने सिर्फ एक सवाल किया, दिल कैसा महसूस हो रहा है? आरिफ ने कहा, हल्का सा, जैसे सीने से बोझ उतर गया हो, मगर कामयाबी अब भी नहीं मिली। बुजुर्ग मुस्कुराए, बेटे, सच्चाई पहली ईंट है, अभी 2 ईंटें बाकी हैं। फिर उन्होंने दूसरा कदम बताया, अब 3 दिन तक अपनी जुबान को बुराई से बचाओ, न किसी की गीबत करो और न सुनो। अगर नेकी की बात न हो तो खामोशी बेहतर है। याद रखो, कामयाबी का असल दरवाजा दिल की सफाई है। आरिफ ने यह वादा भी कबूल किया। अगले 3 दिन वो जब भी देखता कि लोग किसी की बुराई कर रहे हैं तो खामोशी से हट जाता। कुछ ने ताने दिए। एक पड़ोसी ने कहा, क्या अब हमें कमतर समझने लगे हो? मगर आरिफ ने नरमी से जवाब दिया, नहीं, मैं सिर्फ अपना दिल बचाना चाहता हूं। गीबत दिल को काला कर देती है। ये बात सुनकर सब हंसने लगे, मगर करीब खड़ा एक बूढ़ा शख्स खामोश हो गया। उसने आह भरी और कहा, मैं भी कभी जवानी में ऐसा सोचता था, मगर दुनिया ने मुझे बदल दिया। उस लम्हे आरिफ की बात ने दिलों को छू लिया। 3 दिन बाद जब वो फिर मजार पर आया तो उसके चेहरे पर सुकून झलक रहा था। बुजुर्ग ने पूछा, अब कैसा लगता है? आरिफ ने कहा, यूं लगता है जैसे दिल रोशन हो गया हो, जैसे बोझ हल्का हो गया हो। बुजुर्ग ने कहा, यह अच्छी बात है, मगर अब आखिरी और मुश्किल तरीन दरवाजा बाकी है। आरिफ ने एतमाद से कहा, मैं पीछे नहीं हटूंगा, आप हुक्म करें। बुजुर्ग ने कहा, अब हर दिन एक नेकी करो, और वो भी खालिस अल्लाह के लिए। न दुनिया दिखे न फायदा। अगर किसी को भूखा देखो तो खिलाओ, किसी मुश्किल में देखो तो हाथ बटाओ, और याद रखो, ये नेकी सिर्फ दिल से हो। आरिफ ने फौरन अमल शुरू कर दिया। एक दिन उसने छुपकर एक अंधे फकीर के हाथ में खजूरें रख दी। फकीर ने आसमान की तरफ हाथ उठाकर दुआ दी। आरिफ के दिल में एक अनोखी खुशी उतर गई। कभी वो किसी के गिरे हुए जानवर को गड्ढे से निकालता, कभी किसी गरीब बच्चे के लिए खाने का बंदोबस्त कर देता। उसके कपड़े फट जाते, हाथ जख्मी हो जाते, मगर दिल मुतमईन होता।
وہ پہلی بار محسوس کر رہا تھا کہ اصل خوشی دوسروں کے کام آنے میں ہے۔ اگلی صبح عارف فجر کی نماز کے بعد بزرگ کے پاس پہنچا۔ وہ مطمئن تھا، دل صاف، نیت نیک اور عمل درست، مگر بزرگ کی آنکھوں میں آج ایک عجیب سی خاموشی تھی۔ انہوں نے گہری سانس لی اور کہا، اب تمہاری آخری آزمائش کا وقت آ گیا ہے عارف، تمہیں اپنا سب کچھ چھوڑ کر اللہ کے راستے میں نکلنا ہوگا۔ گھر، زمین، سکون سب چھوڑو اور دیکھو کیا تم اللہ پر مکمل بھروسہ کر سکتے ہو۔ یہی وہ مقام ہے جہاں اصل کامیاب لوگ کھڑے ہوتے ہیں۔ کیا تم تیار ہو؟ عارف کا دل کانپ گیا، مگر وہ بولا، اگر یہی اللہ کی رضا ہے تو میں تیار ہوں۔ ماں سے رخصت لیتے ہوئے اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ ماں نے بس اتنا کہا، اللہ تمہارے ساتھ ہو بیٹا، یاد رکھنا اصل کامیابی اللہ کی رضا ہے، دنیا کی کمائی نہیں۔ عارف نے اپنا سب کچھ چھوڑ دیا۔ وہ شہر سے نکل کر صحراؤں کی طرف روانہ ہوا۔ راستے میں اسے بھوک لگی مگر اس نے صبر کیا۔ پیاس سے ہونٹ سوکھ گئے مگر اللہ کا نام زبان پر رہا۔ یہ سفر اس کے ایمان کو کچل نہ سکا بلکہ اور مضبوط کر گیا۔ 3 دن تک وہ بھوکا پیاسا چلتا رہا۔ ایک رات وہ ایک نخلستان کے قریب گر پڑا۔ ایک چرواہے نے اسے پانی پلایا اور پوچھا، کون ہو؟ کہاں جا رہے ہو؟ عارف نے مسکرا کر کہا، میں کامیابی کی تلاش میں نکلا ہوں اور میرا زاد راہ صرف اللہ پر بھروسہ ہے۔ چرواہے نے کہا، تم پاگل ہو یا ولی؟ یہ راستہ تمہیں کھوکھلا بھی کر سکتا ہے۔ عارف نے نرمی سے جواب دیا، کامیابی صرف لینے کا نام نہیں، کامیابی صرف لینے کا نہیں، دینے کا بھی نام ہے۔ اگر میں اس راستے میں فنا ہو جاؤں تب بھی اللہ کی رضا ہی میری اصل کامیابی ہے۔ چوتھے دن وہ ایک اجنبی قافلے کے پاس پہنچا۔ قافلے کے سردار کو مزدور کی ضرورت تھی۔ یوسف نے سخت محنت کی مگر کسی اجرت کا مطالبہ نہ کیا۔ قافلے والوں نے حیرانی سے پوچھا، تم اتنی مشقت کیوں کر رہے ہو؟ وہ بس مسکرا کر خاموش رہتا۔ ایک دن قافلے کا کچھ سامان چوری ہو گیا۔ سب کی نظریں عارف پر گئیں۔ الزام لگا، رسیاں باندھی گئیں اور اسے سردار کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا گیا۔ عارف نے سکون سے کہا، اللہ جانتا ہے میں بے قصور ہوں۔ لوگ ہنسے، اللہ کا نام ثبوت نہیں ہوتا۔ اسی لمحے سردار کی بیٹی مریم آگے بڑھی اور بولی، میں نے چور کو دیکھا تھا، یہ نوجوان بے قصور ہے، یہ تو ہر وقت ذکر الہی میں رہتا ہے۔ سب کے چہرے بدل گئے۔ سردار نے فوراً عارف کو آزاد کر دیا اور کہا، ہم نے تمہاری دیانت دیکھ لی ہے، اب تم ہمارے مہمان نہیں ہمارے مشیر ہو۔ یہ اعلان سن کر عارف کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ جان گیا کہ کامیابی کا راز حقیقت میں اس پر کھل رہا ہے۔ سلمان تاجر اسے اپنے ساتھ قاہرہ لے گیا۔ وہاں عارف کے فیصلے دانش مندی سے بھرے ہوتے، باتیں نرمی سے، اور لوگ اس کی سچائی کی قسمیں کھانے لگے۔ ایک دن سردار نے کہا، عارف میں چاہتا ہوں تم میری بیٹی مریم سے نکاح کرو اور میرے بعد قافلے کی قیادت سنبھالو۔ عارف حیران ہوا، میں تو ایک کسان کا بیٹا ہوں، آپ کی بیٹی کے لائق نہیں۔ سلمان مسکرا کر بولا، اصل عزت کردار سے ہے نہ کہ دولت سے۔ تم نے ثابت کر دیا ہے کہ تم ہی قیادت کے حقدار ہو۔ یوں نکاح ہو گیا۔ عارف کے والدین کو بھی بلایا گیا۔ گاؤں کے لوگ جنہوں نے کبھی اسے حقیر جانا تھا آج خوشی کے آنسو بہا رہے تھے۔ وہ نوجوان جو کبھی غربت کی زنجیروں میں جکڑا تھا آج عزت، علم اور برکت کا وارث بن چکا تھا، مگر اس کے دل میں غرور کا شائبہ تک نہ تھا، صرف عاجزی تھی۔ ایک رات خواب میں وہی بزرگ اسے نظر آئے، تنہا ویرانے میں بیٹھے، آنکھوں میں آنسو اور چہرے پر روشنی۔ وہ بولے، عارف تم ہر آزمائش میں کامیاب ہوئے، اب وہ راز جان لو جو ہر کسی کو نہیں دیا جاتا۔ اگلے دن جب عارف مزار پر پہنچا تو حیران رہ گیا۔ وہاں نہ بزرگ تھے نہ کوئی نشانی، بس ایک پرانی تسبیح اور ایک خط رکھا تھا۔ خط میں لکھا تھا، ہم دنیا کے لوگ نہیں، ہم وہ دربان ہیں جو کامیابی کے دروازے پر پہرا دیتے ہیں، صرف خالص دلوں کو اندر آنے دیتے ہیں۔ عارف کی آنکھیں بھر آئیں۔ وہ جان گیا کہ بزرگ کوئی عام شخص نہیں تھے، شاید اللہ کے برگزیدہ بندوں میں سے تھے۔ اس نے وہ تسبیح سینے سے لگا لی اور دیر تک سجدے میں روتا رہا۔ کچھ برس بعد عارف نے قافلے کی قیادت اپنے شاگرد کے سپرد کی اور خود ایک چھوٹے گاؤں میں جا بسا۔ وہاں وہ بچوں کو سچائی، صبر اور نیکی سکھانے لگا۔
उसकी गुफ्तगू में वही रोशनी झलकती थी जो उसे बुजुर्ग से मिली थी। एक दिन एक नौजवान उसके पास आया, चेहरे पर परेशानी, दिल में सवाल। उसने कहा, बाबा जी, कामयाबी का राज क्या है? मैं बहुत कोशिश करता हूं मगर नाकाम रहता हूं। आरिफ ने मुस्कुरा कर कहा, बेटा, कामयाबी का राज तुम्हारे अपने दिल में छुपा है, इसे तलाश करना है। फिर उसने वही 3 आजमाइशें उस नौजवान को सिखाएं जो कभी उसे सिखाई गई थीं। वक्त गुजरता गया। आखिरकार आरिफ इस दुनिया से रुखसत हुआ, लेकिन उसके बाद भी लोग उसकी कब्र पर आते, दुआ करते और कहते, ये वो शख्स था जिसने दुनिया की जाहिरी कामयाबी नहीं बल्कि आखिरत की हकीकी कामयाबी पाई। कब्र के कतबे पर लिखा था, कामयाबी का राज सच्चाई, सब्र और खुलूस दिल।